बिल्कुल कर्मों का पल है। जीडीपी का जो मेन इशू है, आप देख सकते हैं, बलूचिस्तान हो गया, केपी के, पंजाब, चारों सूबों को लेकर जाएं आप। बलूचिस्तान में आपको पता है इतने कोई राइट्स वायलेट हो रहे हैं। यहाँ से सुई गैस के पाइप जा रहे होते हैं, वहाँ से बच्चे बेचारे लकड़ियाँ उठा के वो कर रहे होते हैं। तो मतलब इस तरह के आप मुल्क में जब रहेंगे, आपको पता है गवादर का आप एग्जाम्पल ले लें। चाइना आके गवादर में पोर्ट खोलता है और गवादर के लोग मछलियाँ नहीं ले सकते वहाँ। मुशर्रफ ने जो बोला था 9/11 बहाना है, अफगानिस्तान ठिकाना है, पाकिस्तान निशाना है। हाँ, तो आपको यही नहीं मतलब जो अमेरिका भी है तो वो अफगानिस्तान के पीछे तो नहीं है, वो मतलब हमारे पाकिस्तान के, क्योंकि पाकिस्तान एक इस्लामी मुल्क है और कोई भी मतलब दुनिया के जो वर्ल्ड जो बड़े बड़े पावरफुल ममालिक है वो पाकिस्तान को नहीं देखना चाहते। मतलब हम मुसलमान हैं और काफिर और मुसलमान कभी भी दोस्त नहीं हो सकते, तो ये हमसे ऐसे ही नफरत करते हैं। पाकिस्तान की इकॉनमी के बारे में आप बात करने वाले कौन हो? पाकिस्तान को टेररिस्ट स्टेट करार देने वाली की बात करने वाले आप लोग कौन होते हैं? सबसे बड़ा टेररिस्ट तो खुद मोदी है, जिसको इंडिया के मुसलमानों ने और बिलखुसूस अक़लियतों, सब अक़लियतों ने उसे करार दिया कि ये कसाब है, ये टेररिस्ट है। वो चाय बेचने वाला जो है, ये कोई ढकी छुपी बात तो नहीं है सना, आप जानती हो अच्छी तरह। मेरी बात सुने, हम बार बार ये बात क्यों करते हैं कि नरेंद्र मोदी एक चाय बेचने वाला? भाई वो अपने मुल्क को कहां से कहां लेकर चला गया और अभी तक हम इसी छोटी सोच से निकल पा रहे हैं। आपको पता है सिंस इंसेप्शन जो है लीडरशिप क्वालिटीज़ हैं, उसके लीडरशिप पर हमेशा कोट रही है। हर वक्त मार्शल लॉ लगे हैं, हर वक्त इस्टेब्लिशमेंट का इंटरफेरेंस रहा है, हर वक्त डेमोक्रेसी की पामाल होती रही है। इसमें जो है ऐसे अजीब डिसीजंस लिए गए हैं जिस पे पाकिस्तान को सदियों तक, आने वाले 100 सालों तक भी इफेक्ट पड़ेगा। तो कर्मा एट सम एक्सटेंट हम कह सकते हैं, जिस तरह पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ किया, एट सम एक्सटेंट हम कह सकते हैं हमारे पाकिस्तान स्टडी के कोर्स में शायद इस बात को डिनाई कर लें। बलूचिस्तान के अंदर वो लगी हुई आग हो या हमारे दूसरे बॉर्डर एरियाज़ के अंदर अफगानिस्तान की तरफ से, अफगानिस्तान और इंडिया मिल करके पाकिस्तान को कमज़ोर नहीं करना चाहते? कि आप नहीं जानती हैं बीइंग अ पाकिस्तानी? मुझे बताइए, या एक पढ़े लिखे इंसान के तौर पर बताइए कि आप नहीं जानती हैं कि इंडिया और अफ़गानिस्तान और अमेरिका, ये ताइकोन और इसराइल, ये जो मुल्क हैं, ये नेटो फोर्सेस हैं, वो पाकिस्तान को कमज़ोर नहीं करना चाहती हैं? क्या पाकिस्तान के अंदर होने वाली दहशतगर्दी में रॉ का हाथ नहीं है? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में होने वाली स्पीचेस की गूंज पूरी दुनिया में सुनाई दे रही है। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने जब यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में स्पीच की तो इंडिया के फॉरेन अफेयर मिनिस्टर डॉक्टर एस जयशंकर ने उसका जवाब देते हुए कहा कि पाकिस्तान आज जिन भी हालात से गुजर रहा है, पाकिस्तान दुनिया को इसका जिम्मेदार ना ठहराए। पाकिस्तान की जो जीडीपी है, इस वक्त पाकिस्तान अपनी तारीख के बदतरीन बहरान से गुजर रहा है। तो पाकिस्तान की जो जीडीपी है, ये रिफ्लेक्शन है उस टेररिज्म का जो उन्होंने दुनिया को एक्सपोर्ट की है। लिहाजा पाकिस्तान अपने हालात का जिम्मेदार दुनिया को ना ठहराए। ये कर्मा है जो पाकिस्तान फेस कर रहा है, ये पाकिस्तान के कर्मों का फल है। तो आइए वक्त को ज़ाया किए बगैर अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, क्या नाम है आपका? अब तो तकाबुल नहीं है शहबाज शरीफ साहब का और वो फॉरेन अफेयर JS शंकर हो या मोदी सरकार हो, उन्हें चूँकि वास्ता पड़ा इस दफ़ा अपने ग़ुलामों से, तो वो ये सारी की सारी बातें कर सकते। कोई लॉबिंग नहीं थी, कोई तैयारी नहीं थी पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की या फॉरेन अफेयर्स वालों की, इसलिए। और ये मेरा ख्याल है ये वन साइडेड है सारे का सारा। अच्छा। क्योंकि ये हमारी जो गवर्नमेंट, जो मौजूदा फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है, पाकिस्तान के अवाम अच्छी तरह से जानते हैं कि ये अमेरिका की ग़ुलाम है और बिल्कुल इंडियन प्रो गवर्नमेंट है, इसलिए उन्हें खुल के बोलने का मौका मिला। काश आज इमरान खान होता UN के अंदर और उसकी टीम होती, तो फिर हम JS शंकर को बताते कि भाई पाकिस्तान की इकॉनमी के बारे में आप बात करने वाले कौन हो? पाकिस्तान को टेररिस्ट स्टेट करार देने वाली की बात करने वाले आप लोग कौन होते हैं? सबसे बड़ा टेररिस्ट तो खुद मोदी है, जिसको इंडिया के मुसलमानों ने और बिलखुसूस अक़लियतों, सब अक़लियतों ने उसे करार दिया कि ये कसाब है, ये टेररिस्ट है। वो चाय बेचने वाला जो है, ये कोई ढकी छुपी बात तो नहीं है सना, आप जानती हो अच्छी तरह। मेरी बात सुने, हम बार बार ये बात क्यों करते हैं कि नरेंद्र मोदी एक चाय बेचने वाला? भाई वो अपने मुल्क को कहां से कहां लेकर चला गया और अभी तक हम इसी छोटी सोच से निकल पा रहे। हम बार बार तनकीद करते हैं कि वो एक चाय बेचने वाला है, तो फिर 2-4 चाय बेचने वाले पाकिस्तान में भी होने चाहिए जो पाकिस्तान को लीड कर सकें। अच्छा, मेरी चाय बेचने वाले से मुराद आपने गलत ली है, ठीक है? मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ कि मोदी को इंडियन जितने भी उसके यानी पॉलिटिक्स में उसके जो हरीफ हैं,
وہ سارے کے سارے جانتے ہیں, آپ بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ مودی کا کردار ہمیشہ سے ایک ٹیررسٹ کا رہا ہے. کتنے ہزار مسلمانوں کو اس نے گجرات میں ذبح کروایا, ٹھیک ہے, مروایا. کیا فسادات وہ آپ کو یاد نہیں ہے؟ ٹھیک ہے, تو مودی سرکار یہ کس منہ سے کہہ رہی ہے کہ پاکستان کو ایک ٹیررسٹ اسٹیٹ قرار دیا جائے؟ ٹھیک ہے, جس طرح پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف نے یونائٹڈ نیشن کے اندر جا کے کہا ہے کہ 9/11 کے بعد پاکستان کو دہشت گردی کا سامنا کرنا پڑا ہے, پاکستان میں بہت زیادہ دہشت گردی ہوئی ہے, ہمارے لوگ مارے گئے ہیں, پاکستان کو $150 بلین کا نقصان ہوا ہے, لہٰذا ہمارے اس نقصان کو پورا کیا جائے. بالکل اسی طرح انہوں نے یہ بات کی ہے. اچھا, پاکستان میں جو ٹیررزم ہوتا ہے, کیا آپ نہیں جانتی ہیں کہ پاکستان میں ہونے والا بلوچستان کے اندر وہ لگی ہوئی آگ ہو یا ہمارے دوسرے بارڈر ایریاز کے اندر افغانستان کی طرف سے, افغانستان اور انڈیا مل کر کے پاکستان کو کمزور نہیں کرنا چاہتے؟ کہ آپ نہیں جانتی ہیں؟ بینگ اے پاکستانی مجھے بتائیے, یا ایک پڑھے لکھے انسان کے طور پر بتائیے کہ آپ نہیں جانتی ہیں کہ انڈیا اور افغانستان اور امریکہ, یہ تائیکون اور اسرائیل, یہ جو ملک ہیں یا نیٹو فورسز ہیں, وہ پاکستان کو کمزور نہیں کرنا چاہتی ہیں؟ کیا پاکستان کے اندر ہونے والی دہشت گردی میں را کا ہاتھ نہیں ہے؟ کیا پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی میں موساد کا ہاتھ نہیں ہے؟ اس نمونے کو چھوڑیے کہ شہباز شریف نے وہاں کیا بولا, کیا کیا, یہ تو مطلب سٹیک ہولڈر ہی نہیں ہے نا, ان کا تو کوئی استحقاق ہی نہیں تھا گورنمنٹ کا, چونکہ یہ گئے ہیں فارم کے اوپر, فارم 47 کے اوپر, تو اس لیے ان کی بات کا کوئی مطلب وزن نہیں ہے. لیکن آپ اگر اعداد و شمار کی بات کرتے ہیں, ٹیررزم کی بات کرتے ہیں, تو بھائی ٹیررزم, انڈیا خود ایک ٹیررسٹ کنٹری ہے. پاکستان میں مسلسل کشمیریوں کا حق خود ارادیت اس نے دبا کے رکھا ہوا ہے. پوری دنیا کو پتہ ہے, UN کی قراردادیں ہیں اس کے اوپر کہ بھائی اس کو ایک آزاد ریاست کے طور پر تسلیم کرنا ہے, خود مختار ریاست کے طور پر تسلیم کرنا ہے. پتہ ہے انڈیا جموں کشمیر کے اندر الیکشن کروا رہا ہے. کب کروا رہا ہے؟ الیکشن ہو رہے ہیں, جنرل اسمبلی الیکشن ہو رہے ہیں جموں کشمیر کے اندر. اچھا, جب ہوں گے تو ہم دیکھیں گے, ٹھیک ہے, لیکن اس وقت جموں کشمیر آپ کو نہیں پتا کیا آکوپائی کیا ہوا ہے. اچھا, اس وقت ہمارا جو مدعا ہے نا, مدعا یہ ہے کہ ان کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان کی جو GDP ہے, جو پاکستان کے اس وقت حالات ہیں, اس کا ذمہ دار کوئی اور نہیں, پاکستان خود ہے. اچھا, یہاں تک ہم مان لیتے ہیں کہ یہ بات ایک درست بات ہے, جو GDP کی بات ہے تو وہ درست ہے, کیونکہ ہمارے ہاں سیاسی استحکام نہیں ہے, اور سیاسی استحکام نہ ہونے کی وجہ سے معاشی استحکام بھی نہیں ہے, تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے, یہ بات ان کی درست ہے. لیکن ٹیررسٹ اسٹیٹ قرار دینا یا دنیا سے یہ گزارش کرنا, اپیل کرنا کہ اس کو ایک ٹیررسٹ کنٹری قرار دیا جائے, یہ غلط بات ہے. انڈیا کو اپنا چہرہ بھی دیکھنا چاہیے, ایک چہرے کے اوپر, ویسے تو اس کا نام ہے ایک جمہوری انڈیا, لیکن آپ انڈیا کے اندر اگر دیکھیں تو آپ کو معلوم نہیں ہے کہ کتنی ریاستیں ہیں جو آزادی کے لیے اپنا پرچم اٹھا کے گھوم رہی ہیں. خالصتان کی بات وہاں پہ نہیں ہوتی, سکھوں کے اوپر مظالم نہیں ہوتے, کرسچینٹی کے اوپر مظالم نہیں ہوتے, مسلمانوں کے اوپر مظالم نہیں ہوتے. ابھی یہ کل کی بات, یہ کل یا پرسوں کی بات ہے کہ مسلمانوں نے اتنا بڑا احتجاج کیا ہے, ریکارڈ کروایا ہے, تو خود انڈیا بھی انہی مسائل سے دوچار ہے. اب یہ کہ ہم نے ملک کے حالات کیسے بہتر کرنے, کیسے انٹرنیشنل فرم پہ پاکستان کا معیار ہم نے بہتر کرنا ہے, کیسے ہم نے لوگوں کو بتانا ہے کہ بھائی ہم دہشت گرد نہیں ہیں. یہ الزام ہم پہ لگایا جاتا ہے, یہ لیبل ہمارے ماتھوں پہ لگا دیا جاتا ہے. کسی بھی ملک میں چلے جائیں, پاکستانیوں کی 2 کوڑی کی عزت نہیں ہے, ہمارے پاسپورٹ کی کوئی ویلیو نہیں ہے, ایئرپورٹ پہ گھنٹوں ہمیں لائن میں لگا کے ہماری اتنی پرسنل چیکنگ کی جاتی ہے. دیکھیں, یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں جب انڈیا جو کہتا ہے, انڈیا کی سنی جاتی ہے, دنیا اس پہ کان دھرتی ہے, لیکن پاکستان جو مرضی سٹیٹمنٹ دے دے, پاکستان کے بیان کو کوئی بادر نہیں کرتا. اور آپ کو اس بات سے ایگری کرنا پڑے گا, انڈیا جو بھی بیان دیتا ہے, جو بھی سٹیٹمنٹ دیتا ہے, ان کا ایک وزن ہوتا ہے. ہمارے پاس ہماری بیان میں, ہماری کسی سٹیٹمنٹ میں وزن ہی نہیں ہے. اس کی وجہ ہے نا ثنا, اس کی وجہ بڑی سادہ اور واضح ہے کہ ہمارے ہاں جو اس وقت گورنمنٹ ہے وہ عوام کے ووٹوں سے منتخب نہیں ہوئی, ٹھیک ہے. دوسرا یہ, چونکہ یہ عوام کے ووٹوں سے منتخب نہیں ہوئے تو ان میں دم نہیں ہے, ٹھیک. ادھر مودی جیسا بھی ہے عوام اسے منتخب کرتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ اپنے ملک کے لیے درست ہے. ہمارے یہاں اگر آپ تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں تو پچھلی دفعہ جب UN میں عمران خان بولا تھا, ٹھیک ہے, اور اس نے ہندو توا کا چہرہ دنیا کے سامنے رکھا تھا کہ یہ ان کا کریکٹر ہے, ایکچوئل ٹیررسٹ تو یہ لوگ ہیں, ٹھیک ہے, تو دنیا نے تسلیم کیا کہ نہیں کیا؟ کیا. ہمارے بیانیوں کو دنیا نے تسلیم کیا کہ نہیں کیا؟ پاکستان کے بیانیوں کو جب خان پاکستان کے عوام کی سپورٹ کے ساتھ UN کے فورم پر کھڑا ہو کر کے باتیں کر رہا تھا تو لوگوں نے اس کے بیانیوں کو سپورٹ کیا, پوری دنیا نے تسلیم کیا. تو میری تو ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ ان نمونوں کے ہوتے ہوئے انڈیا یہ باتیں کر سکتا ہے. یہ میں نے شروع میں ابتدائیہ میں بات کی, اور اب بھی یہی گزارش کر رہا ہوں کہ اس وقت اس کا پاؤں بھاری ہے,
मोदी सरकार का, ठीक है। इसलिए जयशंकर ये बातें कर सकता है। हाँ, हमारे हालात कैसे सही हो सकते हैं, अगर अवाम के मुंतखब करदा लोग असम्बलियों में जाएंगे और वो लोग प्रेजेंट करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे पाकिस्तान को पूरी दुनिया के अंदर, तो इंशाल्लाह फिर मोदी सरकार अपना मुंह छुपाती फिरेगी और इंशाल्लाह हमें कामयाबी मिलेगी। एक तरफ पाकिस्तान में जो नई गवर्नमेंट बनी है वो चाह रही है कि किसी तरह इंडिया के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हो जाएं, फिर हम यूनाइटेड नेशन में जाकर इंडिया पर उंगलियां उठा रहे हैं, इंडिया जो है वो हमें गंदा कर रहा है दहशतगर्दी के नाम से। फिर इस तरह दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात कैसे बेहतर होंगे जब हम एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालेंगे? अच्छा सना, मैं आपको, ये तो एक नूरा कुश्ती है, आप मुझसे बेहतर जानती हैं कि मियाँ बिरादरान के ताल्लुकात इंडिया के साथ कैसे हैं, इनके बिजनेसेस हैं वहाँ पर, तो इनके ताल्लुकात तो हैं, वो इनके शादियों में आते हैं, बगैर पासपोर्ट बगैर वीज़े के आते हैं, कोई उन्हें पूछने वाला नहीं है, ये वहाँ पर जाते हैं, इनकी स्टील मिल्स हैं वहाँ के इंडिया के अंदर मौजूद हैं और बेशुमार प्रॉपर्टीज़ के इनके बिजनेस मौजूद हैं, तो ये तो उनके ग़ुलाम हैं। ये मीडिया, ये जो इंडिया में मोदी सरकार है, हमारे यहाँ के हुक्मरान इस वक्त जो मियाँ शहबाज शरीफ साहब है और इनका जो खानवादा है, ये तो उनके ऑलरेडी गुलाम हैं। ये एक नूरा कुश्ती है जो वहाँ पे चल रही है। तो ये तो पाकिस्तान को वैसे ही डिवाइड करने के लिए आए हैं, क्योंकि ये लाए गए हैं, ये आए तो नहीं है, मुंतखब शुदा तो है नहीं ये। तो इनके बारे में बात करना कि ये कोई खुल के बात करेंगे और बड़ी बात करेंगे, तो ये नहीं कर सकते हैं, ठीक है। मोदी सरकार का मैं फिर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि पाँव भारी है, इसलिए हमें ज़रूरत किस चीज़ की है भला? वो बेदार मग़ज़, बेदार शऊर वाला बंदा जिसका नाम है इमरान खान, ठीक है, और जिसको पूरी दुनिया चाहती है, पूरा पाकिस्तान चाहता है, इवन देन के इंडियंस जो बेदार मग़ज़ और बेदार दिमाग वाले हैं वो भी चाहते हैं। अगर वो आ गया तो फिर मोदी को पता चलेगा कि कितनों का 100 होता है भाई।